नाज़रीन आदाब, पेश क़ुव्वत समाअत से महरूम अफराद के लिए आज का खसूसी खबरनामा। हुकूमत ने एक गैजेट नोटिफिकेशन जारी किया है जिसमें तकसीम आमा के तहत 21 रियासतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों में आला दर्जे का मट्टी का तेल तकसीम करने की इजाज़त दी गई है। ये इजाज़त ताज़ा जोग्राफियाई व सियासी हालात के सबब दुनिया भर में तवन्नाई की सप्लाई मुतासिर होने की सूरत हाल के तहत दी गई है। इस कदम का मकसद उन इलाकों में रसाई और रोशनी की ज़रूरतों में मदद करना है जहां आम हालात में मिट्टी के तेल का इस्तेमाल पूरी तरह ख़त्म कर दिया गया था। मरकज़ी वज़ारत आयुष के नेशनल मेडिसिनल प्लांट्स बोर्ड ने अद्वियाती पौधों से मुतल्लिक बेदारी और तहफ़्फ़ुज़ को फ़रोग़ देने के लिए सूबे जम्मू में 100 स्कूली हर्बल गार्डन्स के क़याम की तजवीज़ को 53 लाख रुपए की लागत से मंजूरी दे दी है। इस मंसूबे के तहत सूबे के हर ज़िले में 10 मुंतखब स्कूलों में हर्बल बागात कायम किए जाएंगे। इस मंसूबे को डायरेक्टरेट ऑफ आयुष, J&K मेडिसिनल प्लांट्स बोर्ड की सिफारिशात के बाद मंजूर किया गया है। इस मंसूबे का मकसद अद्वियाती पौधों की भरपूर खसूसियात को तालीमी निज़ाम में बामाना और अमली तौर पर शामिल करना है। बताया गया है कि ये हर्बल गार्डन्स तालीमी मराकिज़ के तौर पर काम करेंगे जहां तलबा को अहम अद्वियाती पौधों की शिनाख्त, काश्त और इस्तेमाल के बारे में मालूमात हासिल होंगी। हुकूमत ने कहा है कि मुल्क भर के पेट्रोल पंपों पर पेट्रोल और डीजल के वाफिर ज़खायर दस्तयाब हैं। वज़ारती पेट्रोलियम ने अवाम को अफवाहों पर यकीन न करने का मशवरा दिया है। पेट्रोलियम और कुदरती गैस की वजारत ने बताया कि सारिफीन की सहूलत के लिए पेट्रोल और डीजल पर एक्साइज महसूल में फी लीटर 10 रुपए की कमी की गई है। हवाई जहाज़ों के ईंधन पर बरामदी महसूल भी आयद की गई है ताकि मुल्क के अंदर उसके दस्तयाबी को यकीनी बनाया जा सके। वजारत ने कहा कि घरेलू LPG की सप्लाई मामूल के मुताबिक है और रोज़ाना 55 लाख से ज़्यादा सिलेंडर फराहम किए जा रहे हैं। कुदरती गैस को घरेलू इस्तेमाल और ट्रांसपोर्ट के लिए तरजीह दी जा रही है, जबकि PNG कनेक्शन तेजी से
بڑھائے جا رہے ہیں۔ چیف سیکرٹری اٹل ڈولو نے کل ایک جائزہ میٹنگ کے دوران جموں کشمیر میں نئے قائم شدہ میڈیکل کالجوں اور ضلع صدر اسپتالوں میں محکمہ صحت اور طبی تعلیم کی جانب سے کی گئی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ میٹنگ کے دوران چیف سیکرٹری نے ان کی طرف سے دی گئی پچھلی ہدایات پر کیے گئے اقدامات کا تفصیلی جائزہ لیا، جن کا مقصد 7 نئے قائم شدہ میڈیکل کالجوں کو فعال بنانا اور انہیں بہترین اداروں میں اپ گریڈ کرنا تھا۔ بارڈر روڈز آرگنائزیشن BRO نے بھاری برفباری اور مٹی کے تودے گرنے کے باعث ٹریفک کی نقل و حمل کے لیے بند ہوئی بانڈی پورہ گریز سڑک پر درماندہ 22 گاڑیوں سمیت سیاحوں اور مسافروں کو بحفاظت نکال لیا گیا۔ حکام کے مطابق بروقت برف ہٹانے کی کارروائی شروع کی گئی، جس کے نتیجے میں تمام پھنسے ہوئے افراد کو محفوظ مقامات تک پہنچایا گیا۔ انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشن IHRO کے اعزازی ایمبیسڈر 8 لارج اور سارک ریجنل ڈائریکٹر نے موجودہ JK بورڈ کو تحلیل کرنے کا اعلان کیا ہے اور کہا ہے کہ شفافیت اور جواب دہی کو یقینی بنانے کے لیے جلد ہی ایک نئی ٹیم تشکیل دی جائے گی۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ IHRO امن، انصاف اور انسانی حقوق کے تحفظ کے لیے اپنی وابستگی پر قائم ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے خواتین اور بچوں کے حقوق کے فروغ کے لیے تنظیم کی مسلسل کوششوں کو بھی اجاگر کیا، خاص طور پر ان کے خلاف ہونے والے تشدد کے خاتمے کے لیے مؤثر اقدامات پر زور دیا۔ فینسنگ ایسوسی ایشن آف انڈیا کے اشتراک سے کپواڑہ میں کھیلو انڈیا اقدام کے تحت اسمیتا ویمنز فینسنگ لیگ کا انعقاد ہوا، جس میں 63 خواتین نے شرکت کی۔ یہ مقابلہ نہ صرف کھیلوں کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا ذریعہ بنا، بلکہ کشمیر کے نوجوانوں میں اعتماد، امید اور نئے مواقع کو بھی فروغ ملا۔ سینسس 2027 کا آغاز اگلے ماہ کی 1 تاریخ سے ہوگا۔ یہ ملک میں 16واں سینسس ہوگا، جبکہ آزادی کے بعد کی 8ویں مردم شماری ہوگی۔ نئی دلی میں آج میڈیا کو جانکاری دیتے ہوئے رجسٹرار جنرل اور بھارت کے سینسس کمشنر نے دی۔ اس کے ساتھ یہ خبرنامہ ختم ہوا۔
آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔